न्यू ड्रामा सीरियल प्यार दीवानगी है की फुल स्टोरी ओवरव्यू हम आपके साथ आज शेयर करने जा रहे हैं। नीलम मुनीर, समी खान और शुजा असद की ये कहानी है। शुरू में ड्रामे की प्रोसीडिंग बिल्कुल नॉर्मल 7 से 9 बजे वाली वाली दिखाई देगी। राबी जो कि राबिया हैं, नीलम मुनीर हैं और उनकी मंगनी बचपन में फूफो के घर हो चुकी है। नीलम और मतीन एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं और वो भी शदीद वाला, जबकि समी खान राबी की खाला के बेटे हैं और दिल ही दिल में राबी से मोहब्बत करते हैं, लेकिन मंगनी वाली बात की वजह से चुप बैठे हैं। राबी की फुफो जिन्होंने भाई की ज़िंदगी में मजबूरी में ये मंगनी की थी, पूरी चुड़ैल हैं या फिर अब बन चुकी हैं। उनकी मंगनी राबी के मामू से हुई थी, जो कि लड़के ने काला रंग होने की वजह से तोड़ दी थी। अब वो राबिया और मतीन की मंगनी तोड़कर बदला पूरा करना चाहती हैं। हालांकि जानती हैं कि बेटा कितनी मोहब्बत करता है राबी से। एक दिन बेटे के कमरे की सफाई करते हुए उन्हें राबी के लिखे हुए तमाम खत मिल जाते हैं। राबी मतीन के मना करने के बावजूद उसको खत लिखती है, क्योंकि उसे लगता है वो मोहब्बत का इजहार बोलकर उस तरह नहीं कर सकती जैसे कि लिखकर। मतीन भी खत संभाल कर रखता है और उन्हें पढ़ता रहता है। अब मतीन की अम्मा को तो मौका मिल जाता है। वो सारे खत लेकर भाभी के घर पहुंच जाती हैं कि बीबी देखो अपनी बेहया बेटी के काम। मेरे बेटे को खत लिखती है और मेरे खिलाफ बातें भी करती है। रूही जो कि समी खान की बहन है, वो इस वक्त राबिया के घर में ही थी। मतीन की अम्मा इस पर बस नहीं करती, बल्कि राबी के हाथ से मंगनी की अंगूठी भी उतरवा लेती हैं, चूँकि उनका मकसद तो था ही यही। अब मंगनी ख़त्म तो शादी कैसे होगी? व्यूअर्स, हम आपको बताते हैं। राबी की खाला यानी समी खान की अम्मी पहले ही राबिया का रिश्ता मांगना चाहती हैं। जब रूही घर जाकर बताएगी कि मंगनी तो ख़त्म हो गई, तो वो फ़ौरन रिश्ता लेकर आ जाएंगी। समी खान भी यही चाहता है। हालांकि वो राबिया और मतीन को इकट्ठे बाइक पर घूमते भी देख चुका है। उसे ये भी पता है कि राबिया झूठ बोलकर बहन को छोड़कर मतीन के साथ बाइक पर यूनिवर्सिटी गई। अब ये चीज़ इस ड्रामे में सबसे बड़ा ट्विस्ट है कि समी खान का कैरेक्टर पॉजिटिव है या नेगेटिव। बाज़ाहिर शरीफ नफ्स नज़र आने वाला समी खान असल में एक नेगेटिव कैरेक्टर ही साबित होगा। जब मतीन को ये बात पता चलेगी कि राबी का रिश्ता उसके साथ टूट जाने के बाद अब उसकी खाला के बेटे के साथ हो रहा है, तो वो डिप्रेशन में बहुत तेज़ बाइक चलाता हुआ घर की तरफ आएगा ताकि इस रिश्ते को होने से रोक सके, और इसी असना में उसका एक्सीडेंट हो जाएगा। यहाँ मतीन के हाथ पर चोट लगेगी और वो ज़ख्मी होगा, लेकिन उसकी जान बच जाएगी। जब दोनों बहनें यानी राबी और समी खान की माएँ इनकी शादी करने वाली होंगी, तो सड़ियल फूफो मौजूद होंगी बेटे के मजबूर करने पर। अब इस मौके पर सब राबिया को समझाएंगे कि यहाँ शादी ना करो, पर राबी पर तो इश्क का भूत सवार होगा, सो आग में कूद जाएगी और रुकेगी नहीं। बाद में बोलती है कि मुझे पता नहीं था कि आग की तपिश इतनी सख्त होगी। शादी के शुरू के दिन तो मोहब्बत मोहब्बत करते गुजर जाएंगे, लेकिन फूफो जल्द ही बेटे को बदजन करके बहू की ज़िंदगी अजीरन कर देंगी। कभी गर्म तेल से पाँव जला देंगी, कभी ज़बान पर कोयला रखवा देंगी। वैसे ये सब इलॉजिकल लगा। राबिया को इनकार करना चाहिए था, अपने घर तो जा सकती थी ना। माँ मतीन के जहन में समी खान और राबी के इश्क का भूत बीत डाल देगी कि दोनों मिलकर मतीन को धोखा दे रहे हैं, और एक दिन मतीन दोनों को इकट्ठा देख भी लेगा, जो कि सच नहीं होगा जो वो समझ रहा होगा। पर यहाँ पर मतीन अपना टेम्पर लूज़ कर लेगा, ना सिर्फ लड़ाई करेगा बल्कि राबी पर हाथ भी उठाएगा, जिससे राबी का दिल चिकना चूर हो जाएगा। खुदकुशी मतीन इस वजह से भी कर सकता है कि वो राबी को बहुत चाहता है, और जब वो ये सोचेगा कि राबी उसके साथ नहीं बल्कि अपनी खाला के बेटे के साथ इन्वॉल्व है, तो इस बेस पर भी वो खुदकुशी कर सकता है।
لیکن پھپھو متین کو یہ کہہ کے کہ وہ مجھ پر جھوٹا الزام لگا کر گئی ہے کہ میں نے اسے مارا ہے، بیٹے کو بہت بدظن کریں گی اور اس موڑ تک لے آئیں گی کہ وہ خود رابی کو مارنے لگے گا۔ اسی سلسلے میں اچانک ایک دن متین کا مرڈر ہو جائے گا۔ کیا یہ ایک طبی موت ہوگی؟ کیا رابعہ متین کو قتل کر دے گی؟ کیا متین حالات سے تنگ آ کر خود زہر پی لے گا؟ کیا متین کی ماں بہو پر الزام لگانے کے لیے یہ کام خود کرے گی یا پھر یہ کام سمی خان کا ہوگا؟ یہاں پر آپ کو بتاتے چلے رابعہ تو بالکل بے گناہ ہے، ماں بھی کم از کم بیٹے کو تو نہیں مار سکتی۔ لگتا ایسا ہی ہے کہ سمی خان رابعہ کو حاصل کرنے اور اس جہنم سے بچانے کے لیے کوئی ایسا پلان بنائے گا کہ متین مر جائے گا اور لگے گا کہ یہ ایک حادثاتی موت ہے، مگر الزام رابعہ پر آ جائے گا کیونکہ اس کی اپنی ساس یہ الزام اس پر ثابت کرے گی۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ پانی کی بوتل میں شاید ساس نے زہر ملایا ہو رابی کو مارنے کے لیے، لیکن متین کے والد یہ جانتے ہوں، میں بھی متین کے والد اور والدہ کی باتیں متین نے سن لی ہوں اور یہ جان کر کہ رابی بے قصور ہے اور اس نے ناحق رابی کے اوپر ہاتھ اٹھایا اور جھگڑا کیا، سارا قصور ماں کا ہے، اس گلٹ میں آ کر وہ زہر ملا پانی پی لے جس کو باپ دھکا دے کر گرائے گا، لیکن اس وقت تک دیر ہو چکی ہوگی اور متین جان سے ہاتھ دھو بیٹھے گا۔ یہاں سینیریو ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ زہر ملانے کی بات باپ کو نہیں پتا ہو، لیکن جب متین اس بوتل سے پانی پی رہا ہو تو ماں اس وقت یہ بولے کہ اس میں زہر ملا ہے اور باپ کیونکہ قریب ہوگا اس لیے وہ اس سے پانی گرا دے گا، لیکن کوئی اس کا فائدہ نہیں ہوگا کیونکہ متین تو چلا گیا۔ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ متین کو کوئی زہریلی چیز کھلا دی گئی ہو اور الزام رابعہ پر آئے کہ کھانا تو وہی بناتی تھی۔ بہرحال ڈرامہ اس وقت پیک پر چلا جائے گا جب رابعہ جیل میں ہوگی، سب گھر والے تقریباً اسے چھوڑ چکے ہوں گے، ایسے میں صرف سمی خان ایسا ہوگا جو اس کا ساتھ دے گا، اس کا مقدمہ لڑیں گے اور آخر رابعہ کی جان چھوٹ جائے گی۔ اس کی سمی خان سے شادی بھی ہو جائے گی، لیکن جلد ہی وہ یہ جان جائے گی کہ متین کو راستے سے ہٹانے والا کوئی اور نہیں بلکہ سمی خان تھا۔ رابعہ کس طرح سمی خان کی خبر لے گی، یہ بہت اہم ہے۔ لانچ ہونے کا تانا جو ساس رابی کو دے رہی ہیں، یہاں یہ بھی بتاتے چلیں کہ ایسا کچھ نہیں ہوگا، یہ سراسر الزام ہوگا رابی پر، کیونکہ ساس ہی کچھ ایسا کرتی رہیں گی کہ رابی ماں نہیں بن سکے گی۔ رابعہ کا ایک بھائی بھی ہے اقبال، جو کہ اس کو اس کے منگیتر سے ملنے سے بہت روکتا ہے بلکہ مار پیٹ بھی کرتا ہے، لیکن رابعہ کسی طریقے سے نہیں رکتی۔ رابعہ کی ایک بہن بھی ہے جس کا شوہر باہر ہے اور واپس نہیں آیا اور نہ ہی کوئی کانٹیکٹ رکھا ہوا ہے۔ ڈرامہ مل کر دیکھتے ہیں اور جانتے رہیے اس کے ریویوز ہمارے ساتھ۔ پیار دیوانگی ہے، ملتے ہیں دوبارہ۔